तो मुआशियात थी, लेकिन मुआशी निज़ाम नहीं था। और इसमें हम आगे जब जाते हैं तो मैंने ये डिफरेंट स्टेजेस दी हैं। डिफरेंट स्टेजेस हैं कि जो इकोनॉमिक्स का सफ़र है, एक हम कहते हैं वाल्टर एज, जैसे हम पहले कहते हैं शिकारची दौर उर्दू ज़ुबान में, अंग्रेज़ी में हंटर गैदरर एज। उस दौर में क्या था कि जो इंसान था वो सारा दिन शिकार की तलाश में रहता था कि शिकार मार सके, कोई फल वगैरह तोड़ ले, फल ढूंढ ले, और रात को उसको ज़रूरत थी रहाइश की। और बड़ी दिलचस्प बात है, यही दोनों दोनों प्रॉब्लम हैवानात के थे। हैवानात ने भी कोई चीज़ ढूंढनी है खाने के लिए, रात को कोई पहाड़ की गार में कोई खो चाहिए, कोई और चीज़ चाहिए। तो इससे पहले ये इस दौर से जब इंसान गुजरा, तो जो पहला मुनज़्ज़म दौर है मुआशी तरीक़ का, उसे हम बार्टर कहते हैं। बार्टर क्या है कि जब करेंसी नहीं आई थी, जो ना आज तो है, आपको फ़ायदा है, आप बाज़ार में जाते हैं, आपकी जेब में पैसे हैं, आप जो चाहे ख़रीद लें अगर आपके पास पैसे हैं। तो ये वो दौर था, इसमें करेंसी नहीं थी और इंसान ने एग्रीकल्चर सीख ली थी, जानवरों को सिधाना सीख लिया था, कुछ डेवलपमेंट हो गई थी। करेंसी के बगैर जो तबादला था वो अशिया का अशिया से था। एक शख्स किसान के पास गंदम है, उसके पास चावल नहीं, दूसरे के पास चावल है, उसके पास गंदम नहीं, तो वो तबादला करते थे अशिया का अशिया से, जिसे हम कहते हैं बार्टर एज। बट अभी मैं उस पर आ रहा हूँ। बार्टर बार्टर दौर में कोई इकोनॉमिक सिस्टम नहीं था। ये आपने बहुत अच्छा किया, आप मुझे सवाल ऐसे पूछे। बार्टर एज में कोई इकोनॉमिक्स थी? अब देखे ना, उस दौर में जब थोड़ा सा और मैं आगे चलता हूँ, अभी मार्केट्स भी बन गई थी कि इसमें, और पहला सूद, ये मेरा इंटरव्यू है, मैं आपको भेजूंगा इंशाल्लाह आपसे ग्रुप बना के। इंसानियत का पहला सूद आज से 10,000 साल पहले वजूद में आया। सूद पर हम इंशाल्लाह बहुत तफसील से बात करेंगे, लॉजिक से बात करेंगे। इंसानियत का पहला सूद आज से 10,000 साल पहले वजूद में आया। वो क्या था? एक किसान ने फसल काश्त कर ली थी, उसके पास फालतू बीज था, और दूसरा उसका भाई था, रिश्तेदार था, उसके पास बीज नहीं था। तो उसने कहा कि आप ऐसा करो, ये ना हो कि आप फसल काश्त करने से रह जाओ, आप मुझसे बीज ले लो, लेकिन शर्त ये है कि जब तुम्हारी फसल आ जाएगी तो मैं, उसने कहा, एक झोली बीज ले लो। आपको याद है ना, गांव में अब भी झोली लेके जाते हैं गंदम खींचते हैं। तो उसने कहा कि मुझसे एक झोली बीज ले लो, फसल काश्त कर लो, और जब तुम्हारी फसल पक जाएगी, फसल को काटोगे, हार्वेस्ट करोगे, तो मुझे 2 झोलियां बीज दे देना। अब ये तारीख का सबसे सादा सूद का सौदा है कि फसल काश्त करनी है, एक झोली बीज ले लो, जब फसल काश्त करोगे 2 झोलियां बीज दे देना। बड़ी हैरानी की बात है कि इस सौदे में सूद की सारी बातें मौजूद है। सूद की बातें क्या है कि पहली बात क्या है कि जितनी मिकदार आपने दी उससे ज्यादा का मुतालबा। एक झोली बीज दिया और कहा कि मैं 2 झोली बीज लूंगा। दूसरा, उसमें एक वक्त होता है, टाइम पीरियड, ये फसल अभी काश्त करेंगे, 6 महीने बाद फसल आएगी, 6 महीने बाद ये अजाफा लूंगा। दूसरी चीज, तीसरी चीज सूद की क्या है कि अजाफा आपने पहले ही तय कर लिया, फसल होगी नहीं होगी इसका नहीं पता, इजाफा आपने पहले ही तय कर लिया। तो अब इस पे मैं ऐसे कहता हूँ कि ये सूद की शक्ल समाजी थी, मुआशरती थी, मुआशी नहीं थी। अब हमें ये नहीं पता कि उस किसान ने एक झोली बीज लेकर फसल काश्त कर ली, फसल नहीं हुई तो फिर क्या होगा। और फिर शायद है कि जिसने सूद पर बीज दिया था उसने मुतालबा ही ना किया हो, क्योंकि उसका वो भाई बंद है, रिश्तेदार है, कभी फसल तो हुई नहीं। और ये भी हो सकता है कि अगले साल जब फसल काश्त की उसने, तो जो मिकदार उसने तय की थी एक झोली फालतू की, उसने 2 झोलियां दे दी अपनी खुशी से। ये मुआशरती लेन देन है। ये सिलसिला ऐसे चलता रहा, ऐसे चलता रहा। तो फिर आगे आके
جی اضافہ اپنی مرضی سے طے کر لیا پہلے فکسڈ، یعنی کہ فصل کتنی ہوتی ہے نہیں ہوتی طے کر لی. اچھا اب میں تھوڑا سا آگے چلتا ہوں. جی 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 ہاں سماجی کیا ہے، بہت اچھا سوال ہے. سماجی کیا ہے؟ معاشرتی لین دین. آپ دوست ہیں، بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، ضرورت پڑ گئی، کوئی پرابلم آ گیا. اب دیکھو نا، مطلب گاڑی خراب ہو گئی یا کوئی اور ایسا کام آ گیا، تو آپ نے کیا کیا کہ میرا بھائی ہے، میرا دوست ہے، میرا رشتہ دار ہے، اس کی ضرورت کو سمجھتے ہوئے آپ نے اس کی مدد کی. مدد کیسے کی؟ مدد کی کئی شکلیں ہیں. آپ نے اس کو پیسے چاہیے، آپ نے اس کو پیسے دے دیے اور یہ کہا کہ یہ پیسے لے لو، جب آپ کے حالات ٹھیک ہو جائے تو آپ واپس کر دینا. یہ بہت زبردست کانسیپٹ ہے دین کا، ایک قرض حسن. اس میں کوئی سود نہیں، کوئی چیز نہیں. اور یہ بھی ہے، یہ بھی روایت یہ بھی ہے کہ آپ کے مجھے پرابلم تھا، آپ نے میری مدد کی، میرے حالات ٹھیک ہو گئے، بہت اچھے ہو گئے. میں نے آپ سے 10,000 روپے لیا، میں نے اپنی خوشی سے 15,000 دے دیا. آپ بھی مطالبہ کر سکتے، اس کی دین میں اجازت ہے. یہ سماج ہے، یہ معاشرہ ہے، اس میں کوئی بینیفٹ نہیں ہے. اور بینیفٹ کیا ہے؟ اللہ کی خوشنودی، یہ اللہ کی راہ کے لیے اور اللہ پر احسان، قرض حسن کیا ہے. تو یہ سماجی کیا ہے؟ جس میں کوئی نفع کا لالچ نہ ہو. جب نفع آ گیا تو وہ معاشی ہو گیا. ہماری زندگی کے 4 پہلو ہیں. یہ پہلو تو ہے کہ اخلاقی ہے، پھر اس کا یہ سماجی ہے، پھر سیاسی ہے، پھر معاشی. یہ چاروں چیزیں ہم اس کو لے کے چلیں گے. اب میں تھوڑا سا آگے چلتا ہوں کہ اسی کو نان کمرشل کانٹریکٹ کہا جاتا ہے. سماجی ہے، نان کمرشل، نان مانیٹری. ہاں نان کمرشل، بالکل ٹھیک. ہاں نان مانیٹری ہے. اچھا اب اس کے بعد، اچھا پہلے جو پہلی سٹیج تھی اس میں تاجر نہیں تھا. میں یہ آپ سے اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ میری کتاب میں درج ہے. دوسرا یہ ہم سٹیپ وائز چل رہے ہیں. پہلے بارٹر دور میں جو پہلا آغاز ہے اس میں تاجر نہیں تھا. گندم اگانے والا کسان چاول لینے کے لیے اپنی گندم لے کے چاول والے کے پاس جاتا تھا کہ بھائی میرے پاس چاول نہیں ہے، آپس میں تبادلہ کر دیں. پھر دوسرا کام کیا ہوا کہ تاجر کو پہلے میں ایسے مکمل کر لوں پھر تاجر کا ادارہ آیا. تاجر کے ادارے میں کیا ہوا کہ ایک معاشی سودے کے درمیان پہلے 2 پارٹیاں تھیں. پروڈیوسر خود سیلر بھی تھا اور بائر جس کو ضرورت ہے. پھر جب تاجر کا پیشہ آ گیا، یہ بارٹر دور میں ہی تاجر کا پیشہ آ گیا، تو ایک معاشی سودے میں 3 پارٹیاں ہو گئیں. ایک پیدا کرنے والا، ایک تاجر پیدا کرنے والے سے خریدنے والا، اور پھر تیسری پارٹی بیچنے والا. تو یہ چیزیں ہوتے کہ پھر کرنسی آ گئی، دینار اور درہم کرنسی آ گئی. تو اب ہم اپنے جو سوال میں نے جس کا آغاز کیا تھا کہ دنیا زیادہ منظم ہو گئی اور مارکیٹس وجود میں آ گئی. پہلے مارکیٹ نہیں تھی، لوگ آپ لیے پھرتے تھے، چھوٹی زندگی تھی. پھر مارکیٹس آ گئی، شہروں میں مارکیٹس بن گئی. مارکیٹ کیا ہے کہ ایسی جگہ جہاں خریدار اور بیچنے والا آئے اور اپنی ضروریات کی چیزیں خرید لے. مارکیٹ آ گئی. اور پھر ایک جو بہت بڑا ایک جو ڈیولپمنٹ ہوئی، ذاتی ملکیت کا تصور آ گیا. جو پہلا دور تھا اس میں سب چیزیں قبائلی سردار کی تھی. قبائلی جو سارے لوگ تھے وہ اپنے سردار کے لیے کام کرتے، سردار انہیں روٹی کھانے کے لیے پیسے دے دیتا. تو اب جب ذاتی ملکیت آئی، اصل اکنامکس شروع ہوتی ہے جب ذاتی ملکیت آئی. لوگوں کو زمین کے قطعات مل گئے اور جو ان کی آمدنی تھی وہ اس کے مالک ٹھہرے. وہاں سے ان فیکٹ جو آج کی اکنامکس ہے اپنی پوری شکل میں مارکیٹ بھی آ گئی اور ذاتی ملکیت کا تصور بھی آ گیا اور اکنامکس آگے بڑھی. تو ہم اسی صورتحال کو بڑی تہذیبیں آئیں، مصر کی تہذیب،
यूनान की तहजीब, अरब की तहजीब, इंडिया की तहजीब, तो उसमें ये सब कुछ था, मार्केट्स थी, ये ज़ाती मलकियत का तस्वर था, खरीदने वाला था, बेचने वाला था, लेकिन इकोनॉमिक्स थी ये। अभी मुआशी निज़ाम नहीं आया था, वो रूल्स नहीं बने थे जिसके तहत ये फैसला हो, हर शख्स पर लाजिम हो कि उसने अपनी मुआशी ज़िंदगी ऐसे गुजारनी है जिसे हम इकोनॉमिक सिस्टम कहते हैं, मुआशी निज़ाम कहते हैं।